Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Razia Nisar. I'm your Islamiyat instructor from tutoria.pk. उम्मीद करती हूँ आप सब सेहत और ईमान की सलामती के साथ हशाश बशाश हैं। मैं आज आपके सामने एक नए मौजू के साथ हाजिर हूँ। आपकी ग्रेड 10 की किताब भी ग्रेड 9 की किताब की तरह 3 हिस्सों में मुनक़सिम है। एक हिस्सा कुरान मजीद का है, दूसरा हिस्सा अहादीस का है और तीसरा हिस्सा मौज़ूआती मुताले का है। मौज़ूआती मुताले का पोर्शन हम मुकम्मल कर चुके हैं। आज हम अहादीस के पोर्शन की तरफ बढ़ेंगे जो कि है अलजुज़ उस-सालिस, तीसरा हिस्सा मिन हदील हदीस के अहादीस मुबारका में से। तो आइए बढ़ते हैं आपकी किताब में मुख्तस करदा अहादीस की तरफ। जो 10 अहादीस आपकी किताब में आपको मुताले के लिए, वजाहत के लिए और अपनी ज़िंदगी में शामिल करने के लिए दी गई हैं, उन्हीं अहादीस का हम इस लेक्चर में मुतालिया करेंगे। तो आइए बढ़ते हैं हदीस नंबर 1 की तरफ। हदीस का अरबी मतन कुछ यूँ है, मन अहब्ब लिल्लाहि व अबगद लिल्लाहि व आता लिल्लाहि व मना लिल्लाहि फ़क़द इस्तकमलल ईमान। जिसने अल्लाह ताला के लिए मोहब्बत की और अल्लाह ताला के लिए बुग़्ज़ रखा और अल्लाह ताला की रज़ा के लिए अता किया और रोका तो उसने ईमान मुकम्मल कर लिया। ये था हदीस का तर्जुमा। आइए बढ़ते हैं इसकी वजाहत की तरफ। तो इस हदीस मुबारका में तकमीले ईमान के लिए 4 असूल, 4 शराइत बयान की गई हैं। उसमें से पहली है कि मोहब्बत हो तो अल्लाह के लिए, अगर किसी से बुग़्ज़ हो तो अल्लाह के लिए, अगर किसी को कुछ अता करें, कुछ दे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए, और अगर देने से हाथ रोक लें तो वो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए हो। तो इन 4 नुकात पर हम इस हदीस में बात करेंगे। आइए बढ़ते हैं पहले नुक्ते की तरफ जो कि है मोहब्बत हो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए। ईमान का तकाज़ा है कि इंसान सबसे ज़्यादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मोहब्बत करे। फिर तकमीले ईमान का क्या तकाज़ा है? तकमीले ईमान का तकाज़ा ये है कि इंसान जिससे मोहब्बत करे तो अल्लाह की रज़ा के लिए करे, किसी से नफ़रत या अपने दिल में किसी के लिए बुग़्ज़ रखे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए करे, और अगर किसी को कुछ अता करे अल्लाह के दिए हुए माल में से तो वो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हो, और अगर किसी को अता करने से रोके तो वो भी अल्लाह के लिए हो। तो यहाँ पर जब मोहब्बत की बात करें तो आपने अगर किसी से मोहब्बत करनी है तो सिर्फ़ इसलिए कि अल्लाह ने उसका हुक्म दिया है, और उसकी जो मोहब्बत है उसको अल्लाह की मोहब्बत पर या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पर गालिब नहीं आना चाहिए। अल्लाह ताला ने आपकी ज़िंदगी में बहुत सारे लोगों को शामिल किया, आपको बहुत सारे लोगों के साथ जोड़ दिया, और फिर बहुत से रिश्तों से आपको मोहब्बत करने की भी तलकीन की गई। तो आपने वो जो मोहब्बत करनी है वो चाहे आपकी जिबिलत, आपकी फ़ितरत में अल्लाह ताला ने शामिल कर दी हो, लेकिन उसमें आपने अपनी इंटेंशन ये शामिल करनी है कि मैं तुमसे अल्लाह के लिए मोहब्बत करता हूँ। आप अपनी वालदा से कहें कि मैं आपसे अल्लाह के लिए मोहब्बत करती हूँ। आप अपनी कोई नई दोस्त बनाएं तो आप उसको कहें कि मैं तुमसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए मोहब्बत करती हूँ। तो ऐसे जो रिश्ते होते हैं वो कामयाब होते हैं और वो आखिरत में भी आप लोगों को इकट्ठा रखते हैं। इसी तरह जैसा कि वालिदैन है, एक फ़ैमिली होती है, उसमें सब मिलजुल कर रहते हैं, तो वालिदैन की मोहब्बत, वालिदैन की अताअत भी ईमान का हिस्सा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद इसके बारे में तलकीन फरमाई है। तो आपने अपने वालिदैन से अल्लाह की रज़ा के लिए मोहब्बत करनी है कि अल्लाह ताला ने उसका हुक्म दिया है। फिर आगे बढ़ते हैं कि आप जब किसी दोस्त को अपनी ज़िंदगी में शामिल करें, कोई दोस्त बनाएं, तो उसको भी कहें कि मैं तुमसे अल्लाह के लिए मोहब्बत करता हूँ। तो आपकी वो दोस्ती भी अल्लाह की रज़ा के लिए होनी चाहिए, ना कि आपकी अपनी पसंदीदगी या अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक हो। जैसे कि बाज़ लोग किसी से दोस्ती इसलिए भी लगा लेते हैं कि उनसे उनको कोई मफाद हासिल होना होता है, कोई नफ़ा हासिल करना होता है, किसी मकसद के तहत दोस्ती करते हैं और वो मकसद पूरा होते ही छोड़ देते हैं। तो ऐसी दोस्ती नापसंदीदा है। आपने अल्लाह की रज़ा के लिए दोस्ती करनी है और तादमे हयात फिर उस पर कायम रहना है। और फिर इसी तरह मियाँ बीवी का जो रिश्ता है उसमें भी मोहब्बत एक लाजमी अंसर है, चाहे वो आपके निकाह से पहले हो और उसके बाद आपने निकाह के बाद उसको हलाल किया हो, तो वो मोहब्बत भी आपकी इसीलिए हो कि अल्लाह की रज़ा उसमें शामिल होनी चाहिए। कि आप अगर अपनी बीवी से मोहब्बत कर रहे हैं तो अल्लाह की रज़ा के लिए करें। अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं फिर आप उसे निकाह करना चाहते हैं तो वो भी अल्लाह की रज़ा के लिए हो कि मैं इसको अल्लाह की रज़ा की खातिर अपने निकाह में लेकर आऊँगा
اور پھر میں اس سے محبت کروں گا، تو محبتوں کے لیے لازم ہے کہ آپ اس میں اللہ کی رضا کو شامل کریں، آپ اس میں اپنے مقاصد کو، اپنی خواہشات کو چھوڑ دیں، تو یہ آپ کے لیے تکمیل ایمان کا پہلا حصہ، پہلی شرط ہو جائے گی۔ بڑھتے ہیں دوسرے نقطے کی طرف، جو کہ ہے بغض اللہ کے لیے۔ ویسے تو کسی کے لیے بھی اپنے دل میں بغض رکھنا، نفرت رکھنا، عداوت رکھنا یا نیگیٹو فیلنگز رکھنا نہیں چاہیے۔ ایک انسان کو، ایک مسلمان کو یہ زیب نہیں دیتا، لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے دل میں کسی کے لیے نفرت کے جذبات پیدا ہو جاتے ہیں، ناپسندیدگی کے جذبات پیدا ہو جاتے ہیں، ناراضگی کے جذبات پیدا ہو جاتے ہیں، لیکن ہم نے اس کو روک کے رکھنا ہے، اپنے دل کو شیطان کے ہاتھوں کا آلہ کار نہیں بننے دینا۔ تو یہاں پر بھی یہ نقطہ سمجھ لینے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اگر کسی سے بغض رکھیں تو اللہ کی رضا کے لیے رکھیں۔ ہم کہیں کہ اللہ ہے کفار سے بغض رکھتا ہے، اسی لیے ہم بھی کفار کو ناپسند کرتے ہیں۔ اللہ ہے جھوٹ بولنے والے کو ناپسند کرتا ہے، ہم بھی جھوٹ بولنے والے کو ناپسند کرتے ہیں۔ تو ایسے انسان جن میں کوئی بری باتیں، بری عادتیں ہوں اور اللہ بھی ان کو ناپسند کرتا ہو، تو آپ بھی کہہ سکتے ہیں کہ مجھے اس سے اس لیے بغض ہے کہ اللہ کو اس سے بغض ہے۔ وہاں پر بھی اپنی فیلنگز کو کنٹرول رکھنا ہے اور اللہ کی رضا کے لیے اپنی اس فیلنگ کو، اس پر عمل کرنا ہے یا اس کو جاری رہنے دینا ہے۔ جیسا کہ غصے کی ممانعت آئی ہے قرآن مجید میں، اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے کہ درگزر کرنا چاہیے انسان کو اور کسی کے لیے بھی دل میں بغض نہیں رکھنا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَالْقَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ، جو غصے کو پی جاتے ہیں اور دوسروں کے قصور کو معاف کر دیتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم کسی کے لیے اپنے دل میں بغض نہ رکھیں، بلکہ اگر کسی سے غلطی ہو جائے تو اس کو معاف کر دیں، اس کی غلطی سے درگزر کر دیں اور پیار، محبت اور سلوک اتفاق کے ساتھ رہیں۔ اگلا نقطہ یہ ہے کہ عطا کریں تو اللہ کے لیے۔ اللہ نے ہمیں بہت سا مال و دولت دیا ہوا ہے یا ہمیں اچھے اخلاق اور اچھی صفات کے ساتھ نوازا ہے، تو اللہ کے دیے ہوئے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا اللہ رب العزت نے ہی حکم دیا ہے۔ تو اگر آپ کسی کو عطا کر رہے ہیں تو اس میں بھی یہ نیت شامل کریں کہ میں اس کو اللہ کی رضا کے لیے عطا کر رہا ہوں۔ جیسے کسی کو تحفہ دے رہے ہیں تو اللہ اس سے خوش ہوگا کہ میں اس کو تحفہ دوں، اور اسی طرح آپ زکوٰۃ صدقات کر رہے ہیں تو آپ اس بات کی نیت کر لیں کہ میں اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہوں، اللہ اس سے خوش ہو۔ نہ کہ بعض اوقات لوگ تحفے تحائف یا زکوٰۃ صدقات خیرات بھی اس سوچ کے ساتھ دے دیتے ہیں کہ میرا اس پر احسان رہے، یہ میرے آگے جھک کر رہے، تو یہ بات غلط ہے۔ اللہ کی رضا کے لیے انسان کا ہر عمل ہونا چاہیے۔ اگلا نقطہ ہے کہ اگر آپ کسی سے اپنا ہاتھ روکیں تو وہ بھی اللہ کی رضا کے لیے ہو۔ جیسا کہ بعض اوقات کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو ہٹے کٹے ہوتے ہیں، صحت مند ہوتے ہیں، اور کچھ مافیا والے ہوتے ہیں، مانگنے لگ جاتے ہیں، تو آپ ایسے لوگوں سے اپنا ہاتھ اس لیے روک لیں، ان کو اس لیے پیسے نہ دیں کہ یہ جو ہے مافیا ان کے پیچھے کام کر رہا ہے، تو ہم نے اس کو اللہ کی رضا کے لیے نہیں دینا، کیونکہ ہم نے اپنے ملک کو ان کے ہاتھوں برباد نہیں کرنا۔ اسی طرح ایک واقعہ ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق کسی شخص کی مدد فرمایا کرتے تھے۔ تو ایسا ہوا تھا، واقعہ افک میں ان صحابی کا، ان شخص کا کردار تھا کچھ، تو حضرت ابو بکر ان سے خفا ہوئے اور ان کو دینے سے ہاتھ روک لیا۔ تو اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ایک آیت نازل فرمائی کہ آپ کون ہوتے ہیں کہ کسی سے اپنا ہاتھ روک لیں، اللہ ہے جو سب کو عطا فرمانے والا ہے۔ تو اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق نے ان کی دوبارہ سے مدد کرنی شروع کر دی۔ تو ہم بعض اوقات ایسا کرتے ہیں کہ کسی سے ہم ناراض ہو جائیں، کسی پر غصہ ہو جائیں، کوئی رشتہ دار ایسے ہوں تو ہم ان سے ملنا ملانا اپنے غصے کی وجہ سے، اپنی فیلنگز کی وجہ سے چھوڑ دیتے ہیں، کسی کو دینے سے ہاتھ روک لیتے ہیں۔ تو ایسا نہیں کرنا۔ اگر آپ کے اندر محبت کی فیلنگ ہے، نفرت کی فیلنگ ہے، کسی کو عطا کرنا چاہتے ہیں، کسی سے روکنا چاہتے ہیں، تو آپ یہ دیکھیں کہ کیا میں یہ کام اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہوں۔ اگر ایسا نہیں ہے تو اپنی فیلنگز کو چینج کرنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ یہ سب کر لیں گے، ان چاروں نکات پر عمل کر لیں گے، تو بلا شبہ آپ کا دین مکمل ہو گیا۔ تو اس حدیث میں ہمیں یہی تعلیم دی جا رہی ہے کہ انسان یا بحیثیت ایک مسلمان ہم اپنی زندگی میں جو بھی عمل کریں، کسی سے محبت کریں، کسی سے نفرت کریں، کسی کو عطا کریں یا کسی کو عطا کرنے سے روک لیں، تو ہمارا یہ تمام عمل جو ہے اللہ کی رضا کے لیے ہونا چاہیے۔ اسی صورت میں ہمارا دین کامل ہوگا، مکمل ہوگا۔ تو یہاں پر پہلی حدیث کی ایکسپلینیشن، وضاحت مکمل ہوئی۔ امید کرتی ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ آئیے بڑھتے ہیں دوسری حدیث کی طرف۔